बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी वली चीमा फ्रॉम 92 रेजिडेंस। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। कोई एक मंथ के बाद जनाब हम लोग ये वीडियो कर रहे हैं। रीज़न ये है कि सर्दी लग गई हुई थी और काफ़ी ज़्यादा बीमार था, तो इस वजह से ऑफिस भी नहीं आया जा सका और बहुत कम मैं ऑफिस रहा हूँ और ये कि इन टच रहा हूँ। और दुआ करें कि अल्लाह ताला रिकवरी दे और आप सबसे भी रिक्वेस्ट है कि सर्दियों से बचें और अल्लाह ताला आपको अपने फ़ज़ो-मान में रखे। बग़ैर किसी टाइम ज़ाया करते हम लोग DHA गुजरांवाला का डिस्कस करेंगे। मार्केट सिनेरियो हम डिस्कस करेंगे कि मार्केट की क्या पोजीशन चल रही है, अभी तक रेट्स क्या चल रहे हैं और कितनी ट्रेडिंग हो रही है और फ्यूचर में क्या अपडेट्स आ रही हैं, ये सारा डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पेज को लाइक कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। जनाब सबसे पहले तो मैं आपको ना थोड़ा सा बता देता हूँ कि सेल्स की क्या पोजीशन चल रही है, कि कितने ट्रांसफ़र्स हो रहे हैं DHA गुजरांवाला में। आज से 5-6 माह पहले चले जाएं तो तकरीबन हमारी मंथली सेल्स जो प्रॉपर्टी के हालात चल रहे थे तो तकरीबन 2-3 सेल्स थी एक महीने की। और अब ये हुआ है कि अब हम आज मेरे ख्याल से 13 तारीख़ है और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग तकरीबन कोई 8-9 सेल्स हमारी हो चुकी हुई हैं। तो इससे एक तो ट्रेंड आपको पता चलता है कि पैसा लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। उसकी रीज़न ये भी होती है कि ये जो नवंबर, दिसंबर, जनवरी का मंथ होता है, बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तान आए होते हैं, तो इस वजह से काम खुलते हैं। और दूसरी ये भी रीज़न है कि जो यहाँ पर काश्तकार होते हैं, उनकी फसलें कटी होती हैं, तो वो लोग भी अपने गाँव से अगर वो मूव करने के लिए कुछ शहरों में प्लॉट्स लेते हैं, तो इस वजह से भी ज़रा ज़्यादा ट्रेंड होता है। और दूसरी एक रीज़न ये है कि DHA गुजरांवाला ने एफिडेविट्स जो हैं वो बंद किए हुए हैं और उसकी वजह से एलोकेशन फ़ाइल्स भी बेहतर हुई हैं, उनके रेट भी बेहतर हुए हैं। और अगर आपके पास एलोकेशन फ़ाइल्स हैं तो आपने नोट किया होगा कि आपको कॉल भी आई होगी कि अगर आपने बेचनी है तो आप बताएं। एफिडेविट बंद करने की वजह से ये हुआ कि जो आज रेट है, आज तकरीबन 26.25 26.5 पे आपकी 5 मरला की एलोकेशन 5 मरला की पहुंची हुई है और 44 से 4450 के दरमियान आपकी 10 मरला की एलोकेशन पहुंच चुकी हुई है और 7350 से ले कर 74 तक आपकी कनाल की एलोकेशन पहुंच चुकी हुई है। अच्छा रेट है। अगर आप सेल आउट करना चाह रहे हैं तो कुछ टाइम के लिए या कुछ टाइम के लिए अगर आप ये सोच रहे हैं कि आपने इसको बेचना है, आपको इन फ्यूचर 10 दिन तक, 15 दिन तक, 20 दिनों तक, महीने तक अगर आपको पैसों की ज़रूरत है, तो आप अपनी अगर फ़ाइल बेचना चाहते हैं तो ये अच्छा टाइम है। आप एग्ज़िट ले सकते हैं क्योंकि रेट कनाल का देखें 61 तक आ गया हुआ था, 10 मरला 38 तक आई थी, 5 मरला आपकी 21 तक आई थी। तो अगर आप एग्ज़िट लेना चाहते हैं तो एक अच्छी ऑप्शन है, अच्छा टाइम है सेल करने का। बजाय इसके चलें अगर हम सपोज़ कर लेते हैं कि अगर ये ऊपर भी जाती हैं, रेट कनाल का आपका 78-80 तक हो जाता है, तो ये भी चांसेस हैं। लेकिन अगर एफिडेविट्स ओपन हो जाते हैं तो ये रेट कम भी हो सकता है। तो अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो अच्छा टाइम है सेल करने का। और अगर आप ख़रीदने की तरफ जाना चाह रहे हैं तो उन लोगों के लिए ये न्यूज़ है कि अगर आप अभी फ़ाइल ख़रीदते हैं तो आपके पास उसको लॉन्ग टर्म में रखना चाह रहे हैं तो आप लोगों के पास एक चांस होगा कि आप बैलेटिंग के अंदर शामिल हो जाएंगे। जैसे कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी आप लोगों को बताया हुआ है कि जो बैलेटिंग है वो इलेक्शंस के बाद होगी, क्योंकि DHA गुजरांवाला के अंदर अभी प्लॉट्स काफ़ी मौजूद हैं
اور جو نیکسٹ ایک نیوز انہوں نے اندر چل رہی ہے وہ یہی ہے، بیلٹنگ کی نیوز ہے، تو وہ الیکشنز کے بعد ہوگی، بیلٹنگ کے قریب جا کے ایک اچھا فائلوں کے ریٹ زیادہ ہو چکے ہوں گے، تو بہتر یہ ہے کہ اگر آپ پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں تو لانگ ٹرم کے لیے رکھنا چاہ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، ٹائم ریٹ نہ بہت کم ہے نہ بہت زیادہ ہے، درمیان میں کھڑا ہوا ہے، تو پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ایلوکیشن فائلز خرید سکتے ہیں ہمارے سے، بیچنا چاہ رہے ہیں تو بھی ہم آپ سے فائلز خرید لیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ سارا مارکیٹ کا سینیریو ہے، تو کیونکہ اس طرح ہو جاتا ہے نا کہ اگر آپ بیلٹنگ کا ویٹ کریں گے، آپ کی فائل اگر نہیں بیلٹ ہوتی تو مارکیٹ میں اگر ایفیڈیوٹ بھی اوپن ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کو یہ ریٹس دوبارہ نہیں ملیں گے، میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ شاید تھوڑے سے نیچے آ جائیں تب۔ اور باقی جب بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں سب سے پہلی نیت رکھا کریں گھر بنانے کی، کہ آپ نے ادھر فیوچر کے اندر گھر بنانا ہے یا آپ نے اپنے بچوں کو گفٹ کرنا ہے، اور اس نیت سے بنایا کریں۔ ڈی ایچ اے گجرانوالہ میں اس منتھ میں بائی دی اینڈ آف دس جنوری آئی ہوپ سو کہ کنسٹرکشنز سٹارٹ ہو جائیں گی کچھ پروجیکٹس کی، اور ڈی ایچ اے بھی انوائٹ کر رہے ہیں ڈفرینٹ ڈیولپرس کو جو کنسٹرکشن کا بزنس کرتے ہیں کہ وہ لوگ آئیں اور آ کے ڈی ایچ اے گجرانوالہ کو بات کریں۔ تو باقی یہ ہے کہ یہاں پر اور کوئی پروجیکٹ نہیں ہے، یہ صرف ڈی ایچ اے گجرانوالہ ہی پروجیکٹ ہوگا، اور یہ بہت ہی جلدی ڈیولپ ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ، اور ڈی ایچ اے فل فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں ان لوگوں کو جو یہاں پر بنانا چاہ رہے ہیں۔ میرے جاننے والے ہیں کافی زیادہ، تقریباً کو 8-10 کلائنٹس ہیں جنہوں نے اپنے نقشے ہمارے تھرو سبمٹ کروائے ہیں، تو وہ لوگ بھی کنسٹرکشن کریں گے۔ باقی یہی تھا، آپ کو انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ تھوڑا بہتر فیل کریں تو آپ کو آن سائٹ جا کے میں ایک وزٹ کروا دوں گا کہ کیا کیا چل رہا ہے، کیا کیا ہو رہا ہے، اور آج کی ویڈیو کے اندر ہم نے یہی ڈسکس کیا ہے کہ رائٹ ٹائم ٹو سیل، یہ دن چل رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ فائل تھوڑی اوپر بھی جائیں، ٹھیک ہے، مہنگی بھی ہوں، لیکن اس میں پھر یہ فیکٹر آ جانا ہے کہ جب ایک ہی نیوز ہے وہ بیلٹنگ کی جب ہو جائے گی پھر چیزیں ان ریٹس پہ نہیں بکیں گی، اور جو خریدنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ ابھی خرید لیں، بیلٹنگ کے ٹائم پہ جا کے چیزوں کی پرائسز ذرا زیادہ ہوں گی پرائسز، تو ان کے لیے یہ رائٹ ٹائم ہے سیلر اور پرچیزر دونوں کے لیے، ٹریڈنگ چلنی چاہیے مارکیٹ کے اندر۔ یہ مت سوچا کریں اور کہ لالچ مت کیا کریں کہ ہم بیلٹنگ کے قریب جا کے بیچیں گے، کیونکہ اگر تب ایفیڈیوٹ اوپن ہو گئے تو فائلز کے ریٹ نیچے بھی آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جناب آج کی ویڈیو تھی، اور کوئی بھی ڈی ایچ اے گجرانوالہ کے اندر سیل اینڈ پرچیز کرنی ہو تو 92 ریزیڈنس بیسٹ پلیٹ فارم ہے، یہاں سے آپ کو ایلوکیشن فائلز بھی مل جائیں گی، ایفیڈیوٹس بھی مل جائیں گے، اس کے علاوہ پلاٹس بھی ہیں، اور اگر آپ ولاز میں انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، اور کمرشلز میں بھی اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو وہ بھی مل جائیں گے۔ میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ میں نیکسٹ ویڈیو جا کے آن سائٹ بناؤں، تو باقی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔